हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। आज हम बात करेंगे इस टॉपिक पे अंग्रेज़ी। हर कोई अंग्रेज़ी क्यों बोलना चाहता है। मैं नया हूँ यूट्यूब पे। इंग्लिश के बेशुमार उस्ताद लेजेंड्स हैं, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, लेकिन कहते हैं ना कि मैं जो भी हूँ थोड़ा बहुत अपने हिस्से की शम्मा जलाने की कोशिश करूँगा, ताकि मेरे स्टूडेंट्स या बाकी लोग जो इसमें इंटरेस्टेड हैं वो भी इसको एंजॉय कर सकें। अंग्रेज़ी हर कोई बोलना चाहता है, इसमें कोई शक नहीं है। पता नहीं क्या बात है ना, बात है, कोई बात ज़रूर है, इसलिए कि अंग्रेज़ी शख्सियत की खूबसूरती में इजाफा करती है। अंग्रेज़ी जो है आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस देती है। अंग्रेज़ी जो है वी फील वेरी स्पेशल, वी फील वेरी ब्यूटीफुल, क्योंकि ये इंसानी अप्रेजल में जो जदीद कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड है उसकी अप्रेजल में, उसकी डेवलपमेंट में, टेक्नोलॉजी में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसके बगैर हम, ये स्टेटस सिंबल है अंग्रेज़ी, सोशली और वर्डी लिहाज से भी, क्योंकि इसके बहुत से फंक्शन हैं, बहुत से काम हैं। ऐसे ही नहीं अंग्रेज़ी बोल, देखिए पाकिस्तानी है तो वो अंग्रेज़ी बोलना चाहता है, अंग्रेज़ी सीखना चाहता है। हिंदुस्तानी है वो भी ऐसे है, चाइनीज़ हैं तो वो भी ऐसे ही हैं। तो आखिर कोई तो वजह है, तो हम इस पे बात करते हैं कि वजूहात क्या हैं अंग्रेज़ी बोलने की। तो बेसिकली देखें, इससे हम ग्रेसफुल लगते हैं। हम जब अंग्रेज़ी में बात करते हैं तो हमारी बात ज़्यादा इफ़ेक्टिव लगती है, लॉजिकल लगती है, ज़्यादा क्रेडिबल लगती है और रोमांटिक सी लगती है। देखिए, अंग्रेज़ी ज़ुबान की कुछ इसके अंदर इनहेरेंट खूबियाँ भी हैं। इसमें क्लैरिटी ज़्यादा है। फॉर एग्ज़ाम्पल, उर्दू और अंग्रेज़ी का मुआवजा किया जाए तो उर्दू में वो क्लैरिटी नहीं है। उर्दू आई लव, ये हमारी कौमी ज़ुबान है, हमें इससे प्यार है। हम उर्दू के साए तले जवान हुए हैं, तो उर्दू तो हमारा क्रेज़ है, हमारा पैशन है। पंजाबी हमारी मादरी ज़ुबान है, इससे इस मोहब्बत को तो दिल से निकाला नहीं जा सकता। मगर बात यह है कि बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की, इसलिए कि देखिए उर्दू का हम अंग्रेज़ी के साथ बहुत से मामलात में मुवाजना नहीं कर सकते। इसमें कम्प्रीहेंसिबिलिटी ज़्यादा है अंग्रेज़ी में। आज हम देखें कि हम क्यों अंग्रेज़ी सीखना चाहते हैं, तो ये पर्सनालिटी बिल्डिंग है। पर्सनालिटी बिल्डिंग में ये एक ऑक्सीजन का काम करती है, ये एक क्या कहेंगे कैटलिस्ट का काम करती है, ये अमल अंगेज का काम करती है। और प्रोफेशनल डिग्रीज़ में बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि हमारे मुल्क में भी अब देखें कि इंटर के बाद या इंटर से ही पहले मैट्रिक है, तो मैट्रिक में चलें उर्दू इंग्लिश चलती है, मगर एफएससी करते हैं, इंटर में आते हैं तो फिज़िक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ्स ये सब इंग्लिश में है। और जो इंग्लिश का सब्जेक्ट है वो तो वैसे ही इंग्लिश में है, सिवाय उर्दू के, बाकी तो सब इंग्लिश में है ऑलमोस्ट। तो जब हम ग्रेजुएशन में जाते हैं तो वहाँ भी आप देख लें पुराना सिस्टम ही ख़त्म हो गया, बीए वाला, एमए वाला, अब तो बीएस सिस्टम है। तो बीएस सिस्टम में उसकी जो मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है वो इंग्लिश है। देयर इज नो ऑप्शन दैट यू मे जॉइन इंग्लिश मीडियम, उर्दू मीडियम, जैसे कभी बीए में था, एमए में था, ऐसा नहीं है। तो इसलिए ना प्रोफेशनलिटी के लिए, प्रोफेशनल एजुकेशन के लिए ज़रूरी है। तो मोर वी आर कॉम्पिटेंट इन इंग्लिश, मोर वी आर गुड परफॉर्मर इन एजुकेशन, हमारी डिग्री, हमारा CGPA उतना ही अच्छा आएगा। इसके अलावा ये सोशल पॉपुलैरिटी का बायस है, सोशल प्रेस्टीज का। अब देखें ना, हम पाकिस्तान में हमारे जो यंग मदर्स हैं वो घरों में, पहले एक ज़माना था
کہ ہمارے انڈیا میں، پاکستان میں ماں بچے سے بولتی تھی اردو، مادری زبان ہوتی تھی سندھی پنجابی، مگر وہ بولتی تھی اردو. تو وہ اردو کیا ہے، سوشل پریسٹیج کے ذریعہ تھا. لیکن اب اردو سے بھی آگے، ستاروں سے آگے جہاں عربی ہے، تو اس سے بھی آگے جب بات چلی ہے، اب انگریزی اتنی پاپولر ہو گئی ہے، اردو اب ہر کوئی بولتا ہے. آپ کسی کھوتی رہنے والے سے اردو میں بات کریں، وہ بھی آپ سے اردو میں بات کر لے گا. تو اب انگلش جو ہے گھروں میں، بہت سے گھروں میں ماں بے شک اپنے ہسبینڈ کے ساتھ پنجابی بولے، اردو بولے، لیکن اس کی کوشش ہوگی کہ بچے کے ساتھ کو انگلش کے کچھ لفظ بولے جائیں، کچھ سینٹینسز سکھایا جائے. اور یہ بہت اچھی بات ہے، سو دیٹ کہ اس کا مائنڈ میک اپ ہوتا ہے، وارم اپ ہوتا ہے ٹورڈز انگلش. تو سوشل پریسٹیج کے علاوہ اس کے اور بہت سے ہیں کہ آپ ٹریول کرتے ہیں، ٹریول انٹرنیشنل ٹریول کے لیے اپنے ملک کی سرحدوں سے باہر نکل جائیں، تو آپ کو اگر کوئی اپنا ملے گا تو وہ اردو پنجابی بولے گا، لیکن جو فارنرز ہیں وہ تو کسی زبان سے یا نیشنلٹی سے متعلق ہوں، وہ تو بولیں گے اپنی زبان، یا اگر وہ پڑھا لکھا ہے تو وہ بھی انگلش بولے گا. ظاہر ہے کسی نے وہاں اردو تو سیکھی نہیں ہوتی، لیکن انگلش سیکھی ہوتی ہے بہت سے لوگوں نے، کیونکہ انگلش کا جو سب سے بڑا فنکشن جو اس کو پاپولر بنا رہا ہے دنیا میں، وہ ہے کہ اٹس ورکنگ ایز لنگوا فرینکا. لنگوا فرینکا کہتے ہیں بین الاقوامی کمیونٹیز میں ایک رابطے کی مشترکہ زبان کو. تو لنگوا فرینکا انگریزی زبان ہے. آپ ہیتھرو ایئرپورٹ پہ جائیں، آپ نیو یارک جائیں، نیوزی لینڈ جائیں، وہاں تو انگریزی ملے گی ہی. مگر اگر آپ گھانا جاتے ہیں، آپ افریقہ کے کسی کنٹری میں جاتے ہیں، یا دنیا کے کسی ایئرپورٹ پہ اترتے ہیں، آپ رشیا جاتے ہیں، ظاہر رشین تو نہیں آتی ہوگی، لیکن انگریزی زبان والے آپ کو مل جائیں گے. تو یہ لنگوا فرینکاازم جو ہے نا، اس کی یہ جو خصوصیت ہے، اس کی جو کریکٹرسٹک ہے، وہ انگریزی کو پاپولر بناتی ہے. دنیا کی آج کوئی بھی ایسی زبان نہیں ہے سوائے انگریزی کے جو کہ لنگوا فرینکا کا کام کر رہی ہو. لہٰذا اس کو سیکھنا ٹریول کے لیے ضروری ہے. پھر دوسرے معاشروں میں اگر آپ امیگریشن کے لیے جاتے ہیں تو ایمرشن کے لیے اس معاشرے میں مدغم ہونے کے لیے انگلش اسپیکنگ کنٹریز نے اس کو کمپلسری قرار دیا ہوا ہے کہ آپ کو انگلش کا پروفیشنسی کا ایک پروف دینا ہوگا، آنی چاہیے. اس کے علاوہ انٹرنیشنل یونیورسٹیز میں دنیا بھر میں جب آپ ایجوکیشن کے لیے جاتے ہیں، میں کسی ایسی لو لیول کی یونیورسٹی کی بات نہیں کر رہا، لیکن جو اچھی یونیورسٹیز ہیں ان کی یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ انگلش زبان آپ کو آنی چاہیے، اس میں آپ لیسن لے سکیں، انڈرسٹینڈ کر سکیں، لکھ سکیں اور پڑھ سکیں اور اپنا مافی ضمیر بیان کر سکیں، نوٹس ٹیکنگ کر سکیں. تو اس کے لیے آئلٹس کا ٹیسٹ جو کیمبرج یونیورسٹی اور ایک دو ادارے ہیں وہ مل کے چلاتے ہیں، تو آئلٹس ٹیسٹ جو ہے وہ اس کے لیے ضروری ہے. تو اس میں بھی اچھا بینڈ ہو تو تبھی ہوگا. لہٰذا اس کے لیے بھی ضرورت ہے، ہمارے اسٹوڈنٹس کو بھی ضرورت ہے، عام لوگوں کو بھی ضرورت ہے. پھر یہ ہے کہ جاب، ایمپلائمنٹ، آپ جاب سیکنگ کے لیے ٹرائی کرتے ہیں، جاب ہنٹنگ کرتے ہیں، تو اس کے لیے بھی آپ سی وی بناتے ہیں. سی وی جو ہے آپ کا، سی وی میں اگر آپ نے لکھا ہے کہ مجھے انگلش زبان آتی ہے اور یہ پروفیشنسی ہے، آئی کین اسپیک ویل اور رائٹ ویل، تو آپ کی جو ایکسیپٹیبلٹی کے جو چانسز ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں. لیکن اگر آپ شائبہ ہو، ان کو پتہ ہو کہ انگریزی اس کو نہیں آتی، تو آپ کی جو ڈگری ہے اس میں اس کے مارکس سے قطع نظر وہ آپ کو اتنی پاپولیرٹی نہیں ملے گی، اتنے چانسز کم ہو جائیں گے جاب کے بھی. پھر یہ کہ یہ ریسرچ کے لیے بھی ضروری ہے. دنیا بھر میں کسی بھی چیز کا ریسرچ کرنی ہو تو آج کل جو سب سے بڑے سرچ انجن ہیں ان کی بیسیکلی لینگویج جو ہے انگلش ہے. لہذا ریسرچ کے لیے بھی ضروری ہے. دنیا کی سب سے بڑی لائبریری جو ہے آپ کہیں
जो रवायती लाइब्रेरियाँ थीं वो तो पीछे चली गई है ना। अब हम टीचर लोग भी पहले ज़रूरत होती थी तो हम किताब देखने के लिए किसी यूनिवर्सिटी में जाते थे, कोई लाइब्रेरी ढूंढते थे तो वहाँ बुक गर्दानी करते थे। लेकिन अब तो इतना प्राप्त कर दिया, इतना इजी हो गया है, लिहाजा जो डिजिटल लाइब्रेरी है ओवरऑल इंटरनेट को आप कहें कि दुनिया की ये ह्यूज लाइब्रेरी है जिसमें आप किसी भी वक्त कोई चीज़ भी सर्च कर सकते हैं। सर्च इंजन है सबसे बड़ा, गूगल है, एवरीबॉडी नोज। तो आप ये सर्च जब करते हैं तो बेसिकली जो ज़्यादा चीज़ें हैं, आर्टिकल्स हैं, बुक्स हैं, बाकी इंफॉर्मेशन है, डाटा है, इंग्लिश ज़ुबान में बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। तो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को मतलब या आम लोगों को किसी मुल्क फर्ज करें चाइना है तो उनका बहुत सा नॉलेज जो है चाइनीज़ ज़ुबान में होगा, मगर जो दूसरे मुल्कों के लोग हैं या चाइनीज़ को खुद भी जब कोई चीज़ ढूंढनी होती है तो वो भी इंग्लिश में जो साइट्स हैं उसको रिसर्च करते हैं, सर्च करते हैं और फ़ायदा उठाते हैं। अब देखिए चाइना है, जॉब की मैंने बात की कि एक तो आपकी चाइना में फ़र्ज़ करें, चाइना दुनिया को ऑलमोस्ट हर चीज़ एक्सपोर्ट कर रहा है, उसकी जो प्रोडक्ट्स है उसकी तादाद एक्सपोर्ट आइटम्स की लाखों में है, मिलियंस में है, मगर वो सिर्फ एक चीज़ इंपोर्ट कर रहा है और वो है इंग्लिश। इंग्लिश जो है चाइनीज़ ने इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन होने के बावजूद इस बात को अना का मसला नहीं बनाया कि हम क्यों दूसरों की ज़ुबान यूज़ करें। चाइना ने इंग्लिश ज़ुबान को इंपोर्ट किया है, उन्होंने बेसिक नॉलेज दिए हैं। जब आहनी पर्दे थे, उनकी जो पॉलिटिकल क़यादत थी, उन्होंने सख्त पॉलिसी रखी थी दुनिया के बारे में, तो जो नेशनलिज़म था उसका दौरा था बहुत ज़्यादा। वो अब भी वो नेशनलिस्ट हैं, लेकिन उनकी अप्रोच प्रैग्मेटिक है। उन्होंने सोचा कि तरक्की के लिए अंग्रेज़ी ज़रूरी है। दुनिया के हर मुल्क में, हर यूनिवर्सिटी में चाइनीज़ के पढ़ते थे, अब भी पढ़ते हैं, और उन्होंने रिसर्च की और आज देख लें जो चाइना की तरक्की है उसमें इसका बहुत बड़ा हाथ है, बहुत बड़ा हाथ है। लिहाजा मसला चाइना में अगर एक सेल्स गर्ल है ना, आम अगर लेती है फ़र्ज़ करें वो 1000 RMB, तो जिसको इंग्लिश आती है ना वो 2000 या 3000 ले रही है। आई मीन के वो ज़्यादा ले रहे हैं, मैं वैसे मिसाल दी है। लिहाजा इसको हम कभी इग्नोर नहीं कर सकते। फिर ये है कि असल होता क्या है कि हम अंग्रेज़ी क्यों सीख रहे हैं। ज़माना हमारा एक्सपीरियंस बताता है कि जो दुनिया की जो लिंग्वा फ्रैंका होती है वो सुपर पावर की ज़ुबान होती है। कभी वक्त था जो डोमिनेंट होते हैं वही प्रोमिनेंट होते हैं, ये तो आलमी उसूल है। तो सुपर पावर की ज़ुबान ऐसे बन जाती है कि कभी ज़ुबान थी रोमन लैंग्वेज थी, रोमन एम्पायर थी, तो दुनिया भर से रोमन लोग सीखते थे। कभी स्पेनिश छाए हुए थे, तो कभी ग्रीक लैंग्वेज थी वो सीखी जाती थी, कभी लैटिन लैंग्वेज थी वो सीखी जाती थी। क्यों? इसलिए जो जब ओटोमन एम्पायर थे तो ओल्ड टर्किश लैंग्वेज वो लोग बहुत सीखते थे। तो बात यह है कि ये सीखना ज़रूरी हो जाता है। ये अब देखें, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इम्पॉर्टेंट है। इंग्लिश ज़ुबान जो है इसके बाद किसी और ज़ुबान जो बैन-अल-अक़वामी एक्सेप्टेबिलिटी हासिल कर पाती है वो चाइनीज़ लैंग्वेज लगती है, क्योंकि चाइना तरक्की कर रहा है। चाइना सुपर पावर है मुस्तकबिल की, और 2-4 सालों में वो होगा, तकरीबन ऑलमोस्ट अभी ही है, लेकिन वो बाकायदा बाज़ाब्ता भी हो जाएगा। लेकिन चाइनीज़ लैंग्वेज की एक्सेप्टेबिलिटी एज लिंग्वा फ्रैंका वो ज़रा फील हो रहा है कि कम है, इसलिए कि चाइनीज़ लैंग्वेज की जो स्ट्रक्चर है
وہ ذرا ڈیفیکلٹ ہے. اس کے ہزاروں کریکٹرز ہیں جو علامتوں پہ مشتمل ہے, تصویروں پہ مشتمل ہے, اور اس طرح کی چیزیں ہیں, کوئی پکس ہیں. تو اس لیے نا ذرا مشکل بات ہے. یہی وجہ ہے کہ چائنیز اس سلسلے میں اسے ایگو کا مسئلہ نہیں بناتے, وہ خود سیکھتے ہیں. تو ہمیں بھی, پاکستانیوں کو بھی ظاہر ہے, سوچنا چاہیے. اور ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں, ہر بندہ زبان کوشش کرتا ہے سیکھنے کی. انگلش زبان ہمارے اسٹوڈنٹس کا بھی کریز ہے. افسوس یہ ہے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس انگریزی زبان پڑھتے ہیں. ہمارے اسٹوڈنٹس کا ووکیبلری نالج بہت زیادہ ہے, انہیں الفاظ بہت آتے ہیں, لیکن انہیں اسپیکنگ نہیں آتی, بولنا. موسٹلی چند ایک لوگ ہیں جو انگریزی بولتے ہیں, اچھے طریقے سے بولتے ہیں. تو کیوں نہیں بولتے؟ انگریزی بولنا کیوں نہیں آتا؟ اس لیے کہ انگریزی بولتے ہی نہیں. بس ایک خواہش ہوتی ہے ان کے دل میں, اور بس اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ اور کچھ نہ ہو, کوشش نہ کریں, تو وہ انگریزی بولتے ہی نہیں ہیں. تو جب آپ ڈرائیونگ سیٹ پہ نہیں بیٹھیں گے تو ڈرائیونگ کیسے سیکھ لیں گے؟ آپ جب ڈائیو نہیں کریں گے پانی میں تو آپ سوئمنگ کیسے سیکھیں گے؟ کچھ چیزیں ہیں جو سیکھنے سے آتی ہیں, پریکٹس سے آتی ہیں, کودنا پڑتا ہے. جب تک ہم انگریزی زبان کو بولیں گے نہیں, آئے گی نہیں. صرف خواہش ہونا کافی نہیں. تو خواہشوں کے پروں پہ ہم اڑ نہیں سکتے. لہٰذا ہم نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بات کریں گے کہ ہم انگریزی کیوں نہیں بول پاتے, ہم انگریزی کیوں نہیں بولتے, کیا مسئلہ ہے. تو گاڈ بلیس یو. خوش رہیں آپ.